मूजिज़ा शक़ल क़मर। जिस मूजिज़ा का ज़िक्र आज हम करने जा रहे हैं वो ऐसा मूजिज़ा है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ब्ल किसी नबी को अता न हुआ, और वो मूजिज़ा शक़ल क़मर का है, यानी चंद को दो टुकड़े कर देना। चंद को दो टुकड़े कर देने वाला मूजिज़ा एक ऐसा वाक़या था जिसने पूरे आलम अरब को शशदर और हैरान करके रख दिया था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी बनकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह करीम ने जिस तरह दीगर अनबियाए किराम को मुख्तलिफ मुजज़ात अता फ़रमाए, उसी तरह सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को सरापा मुजज़ा बनाकर दुनिया में भेजा। आपसे पहले तशरीफ़ लाने वाले तमाम अनबियाए किराम किसी एक ख़ास मुजज़ा के साथ मखसूस शोहरत रखते थे। मसलन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की औनटनी का मुजज़ा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऐसा का संप बन जाना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मर्दों को ज़िंदा कर देना या मादरजात कौड़ियों को तंदुरुस्त देना। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा मुजज़ा बनकर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत व अतवार, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम करना, आप पर कुरान करीम का नाज़ल होना, इस समेत कई मुजज़ात हैं जो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ ख़ास हैं। जारी है, अगर ये कहा जाए तो बेजाना होगा कि तमाम नबिया के मुजज़ात को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में जुमा कर दी गया। लेकिन जिस मुजज़ा का ज़िक्र आज हम करने जा रहे हैं वो ऐसा मुजज़ा है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ब्ल किसी नबी को अता न हुआ, और वो मुजज़ा शक़ल क़मर का है, यानी चंद को दो टुकड़े कर देना। चंद को दो टुकड़े कर देने वाला मुजज़ा एक ऐसा वाक़या था जिसने पूरे आलम अरब को शशदर और हैरान करके रख दिया था। और इसकी अहमियत इस लिहाज से मुस्लिम होगी कि इस मुजज़ा की तस्दीक़ के लिए ख़ुसूसी तौर पर अल्लाह करीम ने सूरत क़मर की आयत तैबात नंबर 1 से लेकर 3 नाज़ल फरमाई, जिसमें अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, तर्जुमा क़यामत करीब आ गई है और चंद शक हो गया, और अगर वो कोई निशानी देखते हैं तो मुँह फेर लेते हैं और कहने लगते हैं ये बड़ा ज़बरदस्त जादू है। ज़िया अल कुरान, पारा नंबर 27। इस सूरत का पस मंज़र तहरीर करते हुए साहब ज़िया अल कुरान जस्टिस पर मोहम्मद करम शाह अल-अज़हरी तहरीर करते हैं। किफ़ारा रोज़ ऐसे मुजज़ात का मुशाहिदा करते रहते थे जिनको देखने के बाद कोई सलीम अल्तबा इंसान हुजूर की रिसालत का इनकार नहीं कर सकता था, लेकिन अक़ल के अंधे उनको जादू कहकर टाल दिया करते थे। आखिरकार एक रात उनकी फरमाइश पर शक़ल क़मर का मुजज़ा दिखाया गया। मक्का के सारे बाशिंदे मनी के खले मैदान में हाजिर थे। आसमान पर चंद चमक रहा था। सरूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली का इशारा किया। इशारा करने की देर थी कि चंद का कुरा दो टुकड़े हो गया। देखने वालों को यूं महसूस हुआ कि इसका एक हिस्सा पहाड़ के इस तरफ और दूसरा दूसरी तरफ चला गया है। फिर वो अना फाना जल गया। किफ़ार ये देखकर तस्वीर हैरत बिन गए। उनके पास हुजूर की रिसालत के इनकार का कोई अज़र बाकी ना रहा। अब्बू झल बोला कि बड़ा ज़बरदस्त जादूगर है, इसका जादू आसमान पर भी असर करता है। ज़िया अल कुरान, जल्द पंजुम। बाज़ लोगों ने शक़ क़मर की इन आयत तैबात को क़यामत के वक़ू साथ जोड़ने की कोशिश की, और इन्होंने उसकी तशरीह व तफ़सीर में ये बयान किया कि दरअसल यह क़यामत में पेश आने वाला वाक़या है जिसकी तरफ कुरान करीम की आयत में इशारा किया गया है। लेकिन कसीर अहादीस साबित करती हैं ये शक़ल क़मर का वाक़या हुज़ूर अकरम की हयात तैबा में हुआ था। तफ़सीर ज़िया अल कुरान में तफ़सीर क़रतबी और रूह अल मुआनी के हवाले से ये बताया गया है कि ये वाक़या हिजरत से 5 साल पहले वक़ू पज़ीर हुआ, और फिर अपनी इस बात की तस्दीक़ में कसीर अहादीस तैबा भी ज़िक्र फरमाई। शक़ क़मर के वाक़ये की तस्दीक़ करने वाली अहादीस को जलील अल क़दर सहाबा किराम ने रिवायत किया है, जिनमें सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जबीर बिन मतम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत इब्न उम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा काबिल ज़िक्र हैं। बुखारी व मुस्लिम में एक हदीस मज़कूर है जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में चंद दरमियान में से शक होकर इस तरह दो टुकड़े हो गया था। एक टुकड़ा पहाड़ के ऊपर की जानिब था और दूसरा नीचे की जानिब था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किफ़ार को बुलाकर कहा कि मेरे इस मुजज़ा की गवाही दो। बुखारी व मुस्लिम, जबकि ये हदीस मुश्कोत शरीफ की जल्द पंजुम में भी मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से चंद के दो टुकड़े हो जाना एक ऐसा हकीकी वाक़या है जिसकी सदाकत में किसी को शक व शुबह की कोई गुंजाइश नहीं। इस वाक़या से मुताल्लिक़ रिवायत को रावियों एक बड़ी जमात ने बयान किया है, और उनके वासिता से बेशुमार मुहद्दिसीन ने इन रिवायत को नक़ल किया है। उलमा किराम के नज़दीक ये सही रिवायत है और तवातुर की हद तक पहुँची हुई है।
اس کو بخاری و مسلم سمیت کئی جید محدثین نے اتنے زیادہ طرف سے نقل کیا ہے، اس میں کہیں سے بھی شک کا گزر نہیں۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خود قرآن کریم نے اپنی آیات طیبات سے اس واقعہ کی صداقت کی گواہی دے دی، کیونکہ اگر اس واقعہ کو محض قیامت کی نشانی کے ساتھ جوڑ دیا جائے تو پھر وہ آیت ذکر کرنے کی ضرورت نہ رہتی جس میں کفار کی طرف سے کہا گیا تو یہ کھلا جادو ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں اس واقعہ کا ذکر کچھ اس طرح ملتا ہے کہ شب ابی طالب میں محصوری کے دن گزر رہے تھے اور محصورین صرف حج کے دنوں میں ہی غار سے باہر نکل سکتے تھے۔ مقاطع کا دوسرا ساتھ چل رہا تھا اور حج کے ایام تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ منی میں تشریف فرما تھے۔ آسمان پر چاند بھی پورے جوبن پر تھا۔ ابو جہل، ولید بن مغیرہ، عاص بن وائل وغیرہ نے اپنے دیگر ساتھیوں کو جمع کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ سوال اٹھایا کہ اگر آپ سچے ہیں تو چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھائیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ایسا کر دوں تو کیا تم ایمان لاؤ گے؟ سب نے کہا کہ ہم ایمان لائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی اور چاند کی طرف انگلی کر کے اشارہ کیا تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ چاند کا ایک ٹکڑا کوہ ہرا کے اوپر تھا اور دوسرا اس کے دامن میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کافر کو نام لے کر پکارا اور کہا، اے فلاں بن فلاں گواہ رہنا، اے فلاں بن فلاں گواہ رہنا۔ سب لوگوں نے چاند کے ٹکڑے اچھی طرح دیکھ لیے۔ 2 ٹکڑے ایک دوسرے سے اتنی دوری پر ہو گئے تھے کہ بیچ میں ہیرا پہاڑ نظر آ رہا تھا۔ لیکن کفار نے اس پر کہا کہ یہ جادو ہے۔ ابو جہل نے کہا کہ اس معاملہ کی مزید تحقیق کریں گے۔ اگر یہ جادو ہوا تو صرف ہم لوگوں پر ہی ہو سکتا ہے جو لوگ یہاں پر موجود نہیں ہیں یا دوسرے شہروں اور ملکوں میں، ان پر تو جادو نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ دور دراز کے لوگ جب آئے اور ان سے چاند کے ٹکڑے ہونے کے حوالے سے پوچھا جاتا تو سب اقرار کرتے کہ ہم نے بھی چاند کے 2 ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت حذیفہ اور حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہم اس کے عینی گواہ تھے جو موقع پر موجود تشریف فرما تھے۔ یہ روایت مسند احمد، بخاری و مسلم، ترمذی اور تفسیر ابن کثیر میں الفاظ کے معمولی رد و بدل کے ساتھ موجود ہے۔ کثیر صحیح احادیث کے باوجود بعض لوگ اس بات کا انکار کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ واقعہ کو قیامت کے وقت ظہور پذیر ہوگا۔ ضیاء القرآن میں اس آیت کی تشریح کے ذیل میں موجود ہے کہ انشق ماضی کا صیغہ ہے لیکن یہ مستقبل پر دلالت کرتا ہے، اور عرب میں اس کی بکثرت مثالیں موجود ہیں۔ اس واقعہ کا انکار کرنے والے کہتے ہیں کہ اگر ایسا واقعہ پیش آیا ہوتا تو ساری دنیا میں اس کی دھوم مچی ہوتی، اس زمانہ کے مورخ اپنی کتابوں میں اس کا ذکر کرتے، علم نجوم کے ماہرین اپنی تصنیفات میں یہ واقعہ نقل کرتے۔ ان اعتراضات کے جواب میں حضور ضیاء علامت تحریر کرتے ہیں کہ چونکہ یہ واقعہ سر شام ہوا تھا اس لیے جزیرہ عرب کے مغرب میں جو ممالک تھے وہاں اس وقت دن تھا، لہٰذا وہاں تو دیکھے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ نیز یہ واقعہ رات کو اچانک پیش آیا تھا اور لوگوں کو کیا خبر تھی کہ ایسا واقعہ وقوع پذیر ہونے والا ہے کہ وہ بے تابی سے اس کا انتظار کرتے۔ رات کو کیا خبر کہ آن کی آن میں کیا وقوع پذیر ہو گیا۔ اگر کوئی اس وقت جاگ بھی رہا ہو تو ممکن ہے کہ وہ کسی اور کام میں مشغول ہو اور اس نے اس طرف توجہ نہ کی ہو، یا توجہ کی ہو اس نے دیکھا بھی ہو لیکن وہ ان پڑھ ہو لکھ نہ سکا ہو، یا لکھا ہو تو پھر ضائع ہو گیا۔ الغرض 20 احتمالات ہو سکتے ہیں۔ اتنے احتمالات کی موجودگی میں ہم صحیح روایت سے ثابت شدہ واقعہ کو کس طرح غلط کہہ سکتے ہیں؟ ضیاء القرآن شق قمر کا واقعہ دراصل حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان نبوت کا خوبصورت اظہار تھا۔ اس میں ایک تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان واضح ہوئی تو دوسری طرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار کا بھی تذکرہ ہوا۔ آپ کا اختیار محض زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر موجود چیزوں پر بھی چلتا ہے۔ تمام مخلوق آپ کے اشارے کی تابع ہے۔ آپ چاہیں چاند کو 2 ٹکڑے کر دیں، پسند فرمائیں تو غروب ہوتا ہوا سورج واپس لے آئیں، آپ پسند فرمائیں تو اللہ آسمان سے بارش نازل کر دے، اور خواہش کریں تو اللہ تعالیٰ بارش واپس لے لے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کردہ معجزات کا تذکرہ اتنا طویل ہے کہ یہ مختصر مضمون اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی صداقت کی دلیل اور آپ کے اختیارات کا اظہار ہے، اور آپ کے بے شمار معجزات میں سے ایک معجزہ ہے۔ ہر دور میں علماء کرام نے سرکار کے موجودات کا شرح و بسط کے ساتھ بیان کیا ہے، اور بندہ مومن کے ایمان کو تازہ کیا ہے۔ اللہ کریم ہمیں آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے۔